इशू पे जो है वो प्रोग्राम में आज बात होगी। शाज़िया मरी साहबा, बहुत शुक्रिया आपका वक्त। शाज़िया मरी साहबा, जो सबसे पहली चीज़ मैं पूछना चाहता हूँ, सियासी जमातें इस बात पर खासा जोर दे रही हैं, हुकूमत भी, कि एक प्रेसिडेंट सेट हो गया है इस सज़ा से जहाँ तक सिविल मिलिट्री रिलेशंस का जो है वो ताल्लुक है। तो आपको भी लगता है ये इस सज़ा ने कोई नज़ीर कायम कर दी है? बहुत बहुत शुक्रिया रहमान। देखिए, यकीनन एक बड़ा फैसला सामने आया है जिसे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन जनाब बिलावल भुट्टो साहब ने भी तारीखी फैसला करार दिया है। और उन्होंने अपने मुख्तसर जो उनका रिएक्शन था, क्योंकि वैसे तो मैं समझती हूँ कि आइडियली ऐसी चीज़ों पर रिएक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज ये फैसले कानूनी है और ख़ास तौर पे ये इदारे का एक इंटरनल प्रोसेस है जिसके तहत ये फैसला सामने आया है। तो फैसलों को कंट्रोवर्शियल भी बनाने की जरूरत नहीं है, लेकिन मीडिया बार बार रिएक्शन पूछती है तो जवाब देना पड़ता है। तो एक तारीखी फैसला है। रिवायतन या हिस्टोरिकली ऐसा कोई काम नहीं होना चाहिए जो आइन की वायलेशन हो, लेकिन आइन की बड़ी ब्लेटेंट वायलेशन होती रही है, जैसे कि आपने भी एक इशारा इस बात पे आपके जुमले में था। अब दरवाजे बंद हो या ये बहस अलग है, लेकिन हो जाने चाहिए। और मेरा ये ख्याल है कि इस फैसले से यकीनन लोग डिस्करेज जरूर होंगे कि जो मामलात आईनी तौर पर उनकी डोमेन में नहीं है, उन मामलात में नहीं पढ़ना चाहिए और अपने ओथ की पासदारी करनी चाहिए। तो ये बात आया हो जानी चाहिए। और आपने बिलावल साहब की वो स्टेटमेंट सुनी है, गालबन कल ही उनकी स्टेटमेंट सामने आई है कि उन्होंने बयान किया कि किस तरीके से जिस शख्स के हवाले से आपने बात की है, किस तरीके से उन्होंने अपनी ओथ को वायलेट किया और किस तरीके से उन्होंने मुख्तलिफ शोबा जिंदगी से ताल्लुक रखने वाले लोगों को अपनी जो कुर्सी है या जो अपनी पावर है उसके जरिए हिरासा किया। तो ये अच्छी बातें नहीं है। तारीख में जब वो लिखी जाएंगी तो फिर इस फैसले का भी जिक्र आएगा। तो कोई भी शख्स किसी भी पोजीशन में जो पावर की पोजीशन हो, खा वो वजीर आजम की कुर्सी हो जिसका हवाला उन्होंने दिया, एक शख्स उस कुर्सी पर भी विराजमान थे जिन्होंने बार बार ये कहा कि सियासतदानों को वो किस तरीके से ट्रीट करेंगे, घसीटेंगे, रुलाएंगे, जेलों में डालेंगे, एसी निकाल लेंगे, कौन कौन सी अजियत का उन्होंने हवाला दिया, वो सबके सामने है। तो इस तरीके से उन्होंने इस शख्स के बारे में बात की। तो मेरा ख्याल है जो भी जिस पोजीशन ऑफ पावर में हो उसे ये याद रखना चाहिए कि ये कुर्सियां, ये पावर वक्ती होती हैं और इसमें आपको कानून और आइन की जो दायरे हैं उनमें रहकर काम करने की जरूरत है। तो जब जब ऐसा हुआ है, तारीख गवाह है, ऐसे लोगों को मुंह की खानी पड़ी है और अब ये फैसला सामने आया है जो कि तारीखी फैसला जरूर है। लेकिन आपकी बात का जवाब देते हुए उम्मीद यही है कि दरवाजे बंद होंगे और उम्मीद ये है कि इससे लोग जो है वो अब सोचेंगे कि ऐसा काम ना किया जाए जो आइन की खिलाफ वर्जी हो या कानून की खिलाफ वर्जी हो। राइट। लेकिन इसमें शाज़िया मरी साहबा, जो हुकूमती वज़रा हैं उनका इस बात पर जोर है कि फैज़ हमीद अकेले नहीं थे। तो आपको लगता है कि जो लोग उनके साथ थे वो भी इसकी लपेट में आ सकते हैं या उनको भी आना चाहिए इसकी लपेट में? देखिए, बिलावल साहब ने अपने बयान में बताया कि अभी कार्रवाई चल रही है और ऐसे जराइम हैं जो उन्होंने कमिट किए हैं, तो यकीनी तौर पर जब तफसील आगे आएगी या तफसीलात में जाया जाएगा तो यकीनन जो लोग साथ दे रहे हैं या फैसिलिटेट कर रहे हैं वो भी सामने आएंगे और आने भी चाहिए। मैं समझती हूँ कि यकीनन अगर एक कार्रवाई में और भी लोग शामिल हैं, जो कार्रवाई गलत है और उसके लिए एक शख्स को आपने सजा सुनाई है, तो इसमें जो अबेटर्स हैं, जो फैसिलिटेटर्स हैं, वो भी सामने आने चाहिए। और आपको तो याद होगा कि तारीख का जो बदतरीन फैसला शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के खिलाफ सुनाया गया था, उसमें भी आमिर जिया अकेला तो नहीं था ना। उसको फैसिलिटेट करने वाले, उसकी ख्वाहिश को पूरा करने वाले, अमली जामा पहनाने वाले लोग भी थे। गो के 50 बरस के बाद ये कहा गया कि शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो डिड नॉट गेट अ फेयर ट्रायल। अब उससे शहीद भुट्टो वापस नहीं आ सकते। उनकी फैमिली का जो इतना बड़ा नुकसान हुआ, उनकी जमात का, बल्कि मुल्क का जितना बड़ा नुकसान हुआ, वो वापस तो नहीं हो सकता। तो दिस वाज द ग्रॉस मिसकैरेज ऑफ जस्टिस जो हमने देखा है पाकिस्तान में।
تو اس طرح کے واقعات نہ ہوں یہ بہتر ہے، لیکن اگر اچھا اب بھی کوئی نہیں سمجھے گا تو ٹھیک میرا خیال ہے کہ یہ عمل چلنا چاہیے جب تک کہ لوگوں کو سمجھ نہ آئے. اس عمل کو رکنا نہیں چاہیے. اکاؤنٹیبلٹی کا یہ عمل ہے. ہسٹری میں بہت نقصان پاکستان نے اٹھایا ہے ایسے ایڈونچرز سے. ہم سمجھ رہے تھے کہ شاید اس 21ویں صدی میں، اس دور میں، اس سال میں نہیں ہم ایسی چیزیں دیکھیں گے، لیکن بدقسمتی سے ہم پھر بھی دیکھ رہے تھے، اور آج ہم نے دیکھا ہے نتیجہ اس کا، ایک فیصلہ اچھا ایسا آیا ہے. سو آئی ہوپ کہ اس میں جو اور لوگ شامل ہیں ٹھیک ان ہے کو بھی یقینی طور پہ، جیسے آپ نے کہا کہ یہ آرا ہے، یہ آرا نہیں ہے، یہ حقیقت ہے کہ جو فیسیلیٹیٹرز ہیں ان کو اسی طریقے سے ان کے ساتھ ڈیل کرنا چاہیے، اور قانون کا ڈیو پروسیس جو لیکن ہے اس اسے میں فالو کرنا چاہیے. رائٹ، اس میں زیادہ تو جو بانی چیئرمین پی ٹی آئی ہیں عمران خان، ان کے حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ ان تک معاملہ جو ہے وہ پہنچ سکتا ہے. اس کو آپ کس طرح سے دیکھتی ہیں؟ ٹھیک ہے رحمان، اگر تانے بانے ملتے ہیں وہاں تک تو یقیناً انویسٹیگیشن وہاں جائے گی. میرے نالج میں نہیں ہے کہ کس طریقے سے انویسٹیگیٹ ہو رہا ہے، لیکن یقیناً اگر ایک پروسیس ہے، لیگل پروسیس ہے، اس میں اگر کوئی ایویڈنس ہے، اور اگر ایویڈنس ہاں ملتا ہے اور وہاں تک جاتا ہے تو آئی وڈ ناٹ ٹھیک بی ہے سرپرائز، کیونکہ اس زمانے ٹھیک میں ہے آپ کو پتا ہے کہ انہی موصوف کے وجہ سے ڈرایا دھمکایا جا رہا تھا سب کو، آل ان آل سمجھا جا رہا تھا، اور پے در پے بلنڈرز ہوتے تھے، کوئی اکاؤنٹیبلٹی نہیں تھی. اور آپ کو پتا ہے کہ ابھی شیخ رشید اچھا صاحب ادھر ہی ہیں، ان کی بھی بیانات آپ سنا سکتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ اگر آپ نے جرأت کی ان کے خلاف بات کرنے کی تو آپ کے ساتھ یہ ہو جائے گا. پھر وہ دوسرے صاحب جو اس وقت ملک سے فرار ہیں، ان کی بھی اسی طرح کی سٹیٹمنٹس آیا کرتی تھی. تو مطلب اتنا ڈرایا جاتا تھا لوگوں کو، اپوزیشن کو خاص طور پر، کہ آپ بات نہیں کر سکتے، اگر آپ بات کریں گے تو آپ کے ساتھ یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا. وہ سٹیٹمنٹس ہیں. ابھی میں پچھلے دنوں بھی ایک صحافی نے بلکہ اچھا کیا کہ ساری پرانی سٹیٹمنٹس جو ہیں اپنی ایک ایکس کی پوسٹ پہ لگا دی. تو دور تو نہیں ہے وہ وقت جب اس طرح کی دھمکیاں اور انہی موصوف کے بلبوتے پہ دی جاتی تھی، اور ان کے کالز بھی سنائی گئی ہیں، آڈیو بھی باہر آئے ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ اگر تانے بانے صرف ایک شخص کا آپ نے نام لیا جو اس وقت کا وزیر اعظم تھا، اور بھی لوگ ہوں گے جن کے طرف یہ جائے گا معاملہ، جیسے بات ہوئی کہ وہ تمام تر لوگ جو ہے وہ شامل ہوں گے ان کرائمز میں. اور یہ کرائم جو ہے وہ کسی ایک جماعت کے جی خلاف نہیں ہے، یہ کچھ چند لوگوں کے خلاف نہیں، یہ ملک کے خلاف ہے. کیونکہ اگر ملک کے ساتھ اس طرح کا کھلواڑ ہوتا ہے، نظام کے ساتھ، سسٹم کے ساتھ اس طرح کا مذاق ہوتا ہے، تو پھر ملک کو اس کا بہت بڑا نقصان ہوتا ہے. دنیا میں لوگ جو ہے اچھا وہ ہماری پرسیپشن پر بات کرتے ہیں، خراب بھی کرتے ہیں، اور جو پرسیپشن بنائی جاتی ہے اس پر تنقید بھی کرتے ہیں. تو ہمیں اپنے ان ہاؤس یہ ساری چیزوں کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے تاکہ ملک کی پرسیپشن بہتر ہو، ٹھیک، ہمارا اندر کا بالکل ٹھیک. نظام بہتر ہو، اور ملک آئین کے تحت چلے، قوانین کے تحت چلے، مداخلت سسٹم میں نہ ہو. اور یہ جس طریقے سے ہو رہا ہے معاملہ، اس کی وجہ سے ہم